अला बिज़िक्र अल्लाह तत्मईनुल क़ुलूब, हमने दिलों का चैन और इत्मीनान जो है अपने ज़िक्र में रखा है। तो जब मैं वहाँ सोया मस्जिद में तो मुझे वो नींद मिली जो बड़े बड़े 5 स्टार 7 स्टार होटलों में और दुनिया के नशे करने के बाद में वो नींद नहीं मिली थी। तो उस नींद ने जो है ना एक झटका दिया कि ये क्या चीज़ है। बस इसके बाद मैंने फजर की नमाज़ पढ़ी, 3 दिन का इरादा किया और 3 दिन जब मैंने अपने कदम बढ़ाए तो फिर अल्लाह पाक ने जो है ना, वो अल्लाह तो कहता है कि मैं तो बाहें फैलाए बैठा हूँ, तो आ जा मेरे पास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस्लाम इस दुनिया की सबसे कीमती और पाकीज़ा नेमत है। जो इस नेमत की कद्र कर लेता है और जो भी इसे दिल से अपना लेता है, उसे दुनिया की कोई भी चीज़ अपनी ओर रग़बत नहीं कर सकती। इस्लाम इस दुनिया का वो मज़हब है जिसे अपनाने के बाद लोग अपनी जान तो दे देते हैं पर इस्लाम को नहीं छोड़ते, क्योंकि इस्लाम ही वो दीन है जो फितरत के सबसे ज़्यादा करीब है और इस्लाम के पास हर सवालों का एक माकूल जवाब रहता है। दोस्तों, अब बात करते हैं आज की वीडियो की। दोस्तों, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप इसे ज़रूर देखें और इसी तरह की इंस्पायरिंग स्टोरीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हिदायत देने पर आए तो जिस इंसान को हम समझते हैं कि ये गुमराही पर चला गया है, ये गुमराही पर चली गई है, ये दोबारा खैर के रास्ते पर कभी नहीं आएंगे, लेकिन हिदायत का ज़िम्मा तो अल्लाह के हाथ में, हिदायत तो अल्लाह देता है। तो आज हमारी सबसे बड़ी खुशकिस्मती है कि स्पेशली मुझे खुशकिस्मती है कि आरिफ खान साहब से मुलाकात करने का मुझे मौका मिला। खान साहब वो शख्सियत हैं जो बॉलीवुड में एक बड़े पैमाने पर थे, एक बड़ी तरक्की पर थे, एक बड़ा नाम था इनका। और आज का नौजवान ये समझता है कि मुझे भी ग्लैमर की दुनिया मिल जाए, मेरी भी शोहरत इतनी बढ़ जाए, मैं भी फिल्मों में सलमान खान, शाहरुख खान के साथ काम करने लगूं। ये खान साहब करके आए हैं। तो मैं चाहता हूं कि आज खान साहब के साथ पूरी गुफ्तगू की जाए, उनकी बचपन से लेकर यहाँ तक की ज़िंदगी का सफ़र, कैसे वो सफ़र कर पाए, उसके ऊपर बात की जाएगी। और सबसे बड़ी बात, इंस्टाग्राम पर आज नौजवानों का बहुत बड़ा तबका आया है और अपने अपने अकाउंट्स बनाकर लोगों से बातचीत करना या कोई गैर गलत रास्ते पर भी जा रहा है, उनकी रहबरी के लिए कोई नहीं है। तो हमारी एक अहम दरख्वास्त थी कि खान साहब कि आप भी सोशल मीडिया पर आएँ, इंस्टाग्राम पर आएँ, नौजवानों की रहबरी करें, यानी हमारी इस्लाह करें, क्योंकि आप दावत और तबलीग में अपनी मेहनत लगा रहे हैं, नौजवानों की ज़िंदगी को बदलने का काम कर रहे हैं और लोगों को, यानी अल्लाह के जो बिछड़े हुए बंदे हैं उनको मिलाने का काम कर रहे हैं। तो सोशल मीडिया पर भी खान साहब का आना बहुत ज़रूरी था। तो हमारी दरख्वास्त पर खान साहब सबसे पहली बात तो ये इंटरव्यू के लिए राज़ी हुए हैं और दूसरा, खान साहब अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना खुद का एक पेज बनाकर भी आए हैं जो मैं अपने स्क्रीन पर मेंशन किया हूँ। खान साहब का आईडी जो आप लोगों को फॉलो करना है, मुझे फॉलो करना है और खान साहब की जो कीमती बातें हैं, जो ज़िंदगी का इनका जो सफ़र है, उसे फैज़ उठाना है और अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाना है। खान साहब, सबसे पहली बात हम आपका इस्तकबाल करते हैं, तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। मैं चाहता हूं कि हम वो तमाम लोग अब देख रहे हैं। और मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूं, खान साहब जो है मूवीज़ के अंदर बहुत सारे मूवीज़ में काम किए, जो हमारे स्क्रीन पर तस्वीरें भी देख रहे हैं। उस मसले को जानने के लिए कि कैसे आए, कहाँ से आए, हमें ये जानना ज़रूरी है कि खान साहब कहाँ से बिलोंग करते हैं, खान साहब की ज़िंदगी कहाँ से शुरू हुई। तो खान साहब, सबसे पहला हमारा सवाल आपसे ये है कि आपकी पैदाइश कहाँ पे हुई और कहाँ पले बड़े आप? अपनी बात का आगाज़ करने से पहले मैं आप तमाम को सलाम अर्ज़ करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और बहुत खुशी है मुझे कि हमारे छोटे भाई साथ, हालांकि ये मेरे भाई की उम्र की नहीं है, मेरे बेटे की उम्र के है और बेटे जैसे हैं माशाल्लाह। मैं इनको बहुत बरसों से जानता हूँ क्योंकि तकरीबन 2007 में मैं बेंगलोर माइग्रेट हुआ था। बेसिकली मैं बॉम्बे का रहने वाला हूँ, बॉर्न एंड बॉट अप इन बॉम्बे, और वहीं पे मेरा करियर और मेरी सारी ज़िंदगी गुज़री। लेकिन जब मैंने फ़िल्म इंडस्ट्री को, यानी बॉलीवुड को क्विट किया, तो मैंने बेंगलोर को चूज़ किया। इसको इत्तेफाक कहे या मुक़द्दर, बेशक मुक़द्दर, आदमी की डेस्टिनी, आदमी का मुक़द्दर आदमी को लेकर के हर जगह जाता है। तो जमात में आना हुआ था 2002 और 2003 में बेंगलोर। तो मैं यहाँ पर आया था, 40 दिन लगाए थे। तो उस वक्त मुझे बेंगलोर बहुत पसंद आया और बेंगलोर के लोग बहुत पसंद आए।
माशाल्लाह बेंगलोर वालों ने इतनी मोहब्बत दी, इतने नरम दिल और इतनी मोहब्बत करने वाले हैं कि बस मैं तो गर्विदा हो गया। और यहाँ पर मैंने अपना क़याम और बसेरा करने की जो है वो कोशिश की। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने कामयाब किया। तो यहाँ पर आने से माशाल्लाह कारोबार भी मिला, ज़िंदगी सेटल हुई, हलाल रोज़ी की तरक्की हुई और माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा। तो अब मैं बेंगलोर में हूँ, तकरीबन 15-16 साल हो गए। आपकी पैदाइश कहाँ पे हुई, किस इलाके में आप पले बड़े? मैं एक्चुअल में बॉम्बे में बाइकला एक इलाका है जिसको मदनपुरा भी कहते हैं। बाइकला में एक इलाका है जिसको मदनपुरा कहते हैं, जो कनेक्टेड है मदनपुरा, नागपड़ा, भिंडी बाज़ार एंड मोहम्मद अली रोड, ये वीटी तक जाता है, कोलाबा तक जाता है। तो मदनपुरे में मेरी पैदाइश हुई, बदलू रंगारी स्ट्रीट। एक चॉल सिस्टम में मैं पैदा हुआ और एक मिडिल क्लास फैमिली। हमारे वालिद साहब टेलर थे। अच्छा। हाँ, और एक अच्छी फैमिली, एक अच्छा ख़ानदान, यानी कि 7 चाचा और एक बहन, यानी एक फूफी थी। तो इस तरह की फ़ैमिली थी। और बेसिकली हमारे जो दादा थे वो 47 में इंडिया में सेटल हो गए थे। अच्छा। तो वो अफ़गानिस्तान वगैरह से ताल्लुक़ रखे थे, पश्तू बोलते थे। तो हम लोग पठान हैं। अच्छा, माशाल्लाह। तो बॉम्बे में पैदा हुआ, बॉर्न एंड बॉटम। फिर वहीं पे पढ़ाई लिखाई की और फिर उसके बाद में मैं मॉडलिंग की कोशिश की मैंने, और मॉडलिंग तो नहीं कर पाया। मुझे ये फूल और कांटे बन रही थी जी। तो उस वक्त में मुझे दिनेश पटेल जो उसके प्रोड्यूसर थे, उन्होंने मुझे चूज़ किया, पसंद किया और मैं नॉमिनेट हो गया। फिर उसके बाद में पहली फिल्म फूल और कांटे की हमने। जी जी जी। किसके साथ? ये अजय देवगन के साथ आपने की? अजय देवगन और मैं दोनों ही नए थे, दोनों इंट्रोड्यूस हुए थे। अच्छा। वो एज अ हीरो इंट्रोड्यूस हुआ था, मैं एज अ विलन इंट्रोड्यूस। और इनफैक्ट वो मधु भी जो है वो उसकी भी पहली फिल्म थी और डायरेक्टर की शायद दूसरी फिल्म थी। जी। उसके अंदर सीनियर एक्टर के अंदर अमरीश पुरी थे और बाकी जो है अरुणा ईरानी, जगदीप वगैरह सब सीनियर थे। जी। तो हम लोग तो तीनों नए ही थे बिल्कुल, और कभी सोचे भी नहीं थे कि ये फिल्म जो है इतनी ज़बरदस्त सुपर हिट होगी। 7 साल चली है फिल्म। जी। तो शोले के बाद में फूल और कांटे ही थी जो इतनी ज़्यादा चली थी हिंदुस्तान में। हम साहब, इतना फेम मिला, बॉलीवुड में जाने के लिए लोग अगर मोटी ज़ुबान में कहेंगे तो बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं, और हर नौजवान मॉडलिंग में भी जाता है, अपने आप को यानी बहुत खूबसूरत भी होते हैं, उसके बावजूद बॉलीवुड में जाना इतना मुश्किल है। आप इस दुनिया में गए तो फिर वापस इरादा कैसे हुआ? क्योंकि लोग कहते हैं कि इस दुनिया में जो जाता है वो वापस नहीं आता, वो गुमराही के समंदर में डूब जाता है और उसे हिदायत पे लाना बहुत मुश्किल हो जाता है, वो हिदायत नहीं मिलते, ऐसा तक लोग सोच लेते हैं। देखिए, इन शॉर्ट तो मेरी खुद समझ में नहीं आती ये बात कि मैं कैसे यहाँ पर आया। लेकिन अगर शॉर्ट में अगर मैं बोलूँ तो मैं अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं तो मैं डिटेल नहीं बताता हूँ, बस ये कह देता हूँ अल्लाह वांट्स मी और आई एम हियर। लेकिन अगर आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं और आप मुझसे जानना चाहते हैं तो इसके पीछे एक लंबा एक सिलसिला हुआ। मैं उस दुनिया में था, बड़ा बेचैन था, बहुत सुकून नहीं था ज़िंदगी में, बरकत नहीं थी। हमेशा जो है लालच रहती, हमेशा हसद रहता कि ये उसको क्यों मिला रोल, वो उसको क्यों मिला, वो बैनर उसको क्यों मिला। तो इस तरह से जो है हमेशा परेशानी ही रहती थी, बरकत नहीं थी। तो नशों की भी आदत हो गई थी, कई किस्म के नशे भी करते थे सुकून के लिए, चैन के लिए, नींद के लिए। तो उस हाल में ज़िंदगी गुज़र रही थी। तकरीबन 7-8 साल मैंने बॉलीवुड में गुजारे। 91 में पहली फिल्म रिलीज़, 90 में मैं गया था, 1 साल लगे थे फिल्म बनने के लिए। तो 91 में मैं रिलीज़ हुई फिल्म और बहुत सुपर हिट हो गई। मैं नॉमिनेट हुआ फिल्म फेयर अवार्ड के लिए 91 में, बेस्ट विलन ऑफ द ईयर। तो उस वक्त में मेरा कोई कॉम्पिटिटर भी नहीं था और कंटिन्यू मुझे जो है 3 फिल्मों में अमरीश पुरी के बेटे का रोल मिला था, तेजस्विनी, हलचल और मुस्कुराहट। और ये तीनों भी बड़े बैनर थे। तेजस्विनी एन चंद्रा ने डायरेक्ट किया था और हलचल जो है वो शबनम कपूर जिसने दीवाना बनाई थी शाहरुख खान को लेके, अनीस बज़मी की पहली फिल्म थी, उन्होंने पहली फिल्म डायरेक्ट की थी। तो उसमें विनोद खन्ना, बड़े सुपरस्टार, स्टार कास्ट बहुत बड़े थे उसके अंदर। विनोद खन्ना, अजय देवगन, काजोल, अमरीश पुरी। तो अमरीश पुरी का बेटे का रोल मेन लीड किया था मैंने, और तेजस्विनी में भी अमरीश पुरी का बेटा बना था।
پھر مسکراہٹ، یہ پران لال مہتا بہت بڑا پروڈیوسر ہے، اس نے بنائی تھی پریہ درشن، یہاں آپ کے ساؤتھ کا بہت بڑا ڈائریکٹر تھا، اس کی پہلی فلم تھی ہندی میں، تو اس نے مجھے امریش پوری کے بیٹے کے لیے لیا. تو اس طرح سے جو ہے بڑی بڑی بینرز ملے مجھے. ویسٹرن کمپوننٹ نے مجھے ضمیر کے لیے لیا. پھر اس کے بعد میں آپ کا یہ کیا نام اس کا سلمان خان کے ساتھ میں نے ویر گتی کی. تو سلمان خان کے ساتھ بھی آپ نے؟ جی ہاں. اچھا. تو سلمان سے جو میرے تعلق اسی فلم سے ہوئے تھے. اچھا. تو اس وقت وہ بھی اتنا بڑا سٹار نہیں بنا تھا، لیکن جو ہے اچھا چل رہا تھا اس کا بھی معاملہ. تو شروعات تھی، تو ہم لوگوں کی اس ٹائم سے اچھا دوستی یاری تھی، بیٹھنا اٹھنا تھا ساتھ میں شوٹنگ پہ، اور سارا تھا معاملہ. پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسے قبول کیا کہ مجھے خود یقین نہیں آتا کہ میں کیسے جو ہے وہ بدل گیا. لیکن اللہ تعالیٰ کا معاملہ ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے قرآن پاک میں کہ جو ہدایت کے لیے جد و جہد کرے گا، کوشش کرے گا، طلب کرے گا، اللہ کہتا ہے ہم اس کو ضرور بالضرور ہدایت دیں گے. اس کے لیے اللہ کہتا ہے I'll open the ways of ہدایت for him. سبولنا جو لفظ ہے، اللہ کہتا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبولنا. تو سبولنا از اے پلورل ورڈ ان عربک. اللہ نے راستے کہا کہ ہم اس کے لیے ہدایت کے راستے کھول دیں گے. راہیں، راستہ نہیں، ناٹ اونلی دا ویز آف ہدایت. تو اللہ تعالیٰ ایسا کہتا ہے کہ تم اس کے لیے جد و جہد کرو، ہدایت کے لیے طلب کرو تو میں دوں گا. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہدایت دے گا تو میں کروں گا، اللہ توفیق دے گا تو یہ کروں گا. یہ غلط کانسیپٹ ہے، غلط سوچ ہے. قرآن اس کو صاف کہہ رہا ہے کہ تم طلب کرو. تم، اللہ کہتا ہے تو ایک بالی سے آئے گا تو میں 2 بالی سے آؤں گا، تو ایک ہاتھ آئے گا تو میں 2 ہاتھ آؤں گا، تو چل کر آئے گا تو میں دوڑ کر آؤں گا. تو بندہ چھوٹا ہے، اللہ بڑا ہے، اللہ اکبر. تو ہم کو یہ چاہیے کہ ہم کوشش کریں، طلب کریں، اللہ کے دین کی طرف بڑھیں. تو اس وقت میں میرے ساتھ بھی ایسے ہی کچھ ہوا کہ جب اللہ نے مجھے اشارے دیا تو میں بڑھا آگے. تو میں نے اپنے قدم جب آگے بڑھایا اور میں نے مرکز میں ایک رات قیام کی بامبے میں. تو اس قیام میں رات کو جو مجھے نیند آئی تو وہ اللہ کی طرف سے اشارہ تھا. اللہ نے مجھے اللہ کہتا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. ہم نے دلوں کا چین اور اطمینان جو ہے اپنے ذکر میں رکھا ہے. تو جب میں وہاں سویا مسجد میں تو مجھے وہ نیند ملی جو بڑے بڑے 5 سٹار 7 سٹار ہوٹلوں میں اور دنیا کے نشے کرنے کے بعد میں وہ نیند نہیں ملی تھی. تو اس نیند نے جو ہے نا ایک جھٹکا دیا کہ یہ کیا چیز ہے. بس اس کے بعد میں نے فجر کی نماز پڑھی، 3 دن کا ارادہ کیا، اور 3 دن جب میں نے اپنے قدم بڑھائے تو پھر اللہ پاک نے جو ہے نا، وہ اللہ تو کہتا ہے کہ میں تو باہیں پھیلائے بیٹھا ہوں، تو آ جا میرے پاس. اتنا غفور رحیم ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہم انتظار میں ہیں کہ میرا بندہ کب توبہ کرے اور کب میری طرف بڑھے. تو میری تمام دیکھنے والوں سے یہ گزارش ہے کہ اللہ کی طرف ہم بڑھیں، ہم اللہ کے پاس جائیں، اللہ سے توبہ کریں، اپنی زندگی بدلنے کا ارادہ کریں، تو اللہ ضرور ہم کو جو ہے ہدایت دے گا اور ہماری زندگی کو بدلے گا. خان صاحب، جب ایک نوجوان لڑکا لڑکی گناہوں میں جب مبتلا ہو جاتے ہیں، اور یہ فلم انڈسٹری ہو یا گانا بجانا ہو یا ناچ گانا ہو، آج کل سوشل میڈیا پر بھی ریلز وغیرہ بنا کر اور ٹک ٹاک کی ویڈیوز بنا کر لوگ سٹار بن جا رہے ہیں. جب اس میں چلے جاتے ہیں تو سکون کی تلاش کے لیے نشے میں مبتلا ہو جاتے ہیں، پھر وہ نشے میں بڑھتے رہتے. تو آپ کی زندگی میں بھی یہ مسئلہ پیش آیا ہوگا، کیونکہ آپ بھی اس دنیا میں تھے اور اس کامیابی کے دور میں تھے، اور جیسے کہ آپ نے بھی کہا کہ آپ بھی نشے کے وغیرہ چیزوں میں مبتلا ہو گئے تھے اور آگے اس میں بڑھے. اس کا چھٹکارا کیسے پائے آپ؟ اس کا راستہ کیا تھا؟ کیا قدم نوجوانوں کو اٹھانا ہوگا جس کی وجہ سے وہ دوبارہ اپنے آپ کو پہچان سکیں؟ دیکھیے، میں بھی نشے وغیرہ میں مبتلا تھا، کیونکہ بالی ووڈ کے اندر شراب جو ہے وہ عام ہے اور دیگر نشے اس زمانے میں، ابھی تو بہت خطرناک نشے آ گئے، اس زمانے میں اتنے وہ نہیں تھے، لیکن وہ چرس گانجا وغیرہ ساری چیزیں ہوتی تھیں. تو اس میں جب میں انوالو ہو گیا تھا اور تھوڑی شروعات میں تکلیف تو ہوئی، لیکن نفس کو قابو کرنے کے لیے جو ہے نا، ایمان بہت امپورٹنٹ چیز ہے. ایک ہی چیز ہے، میں اکثر اپنے بیانات میں بھی کہتا ہوں اور یہ حق ہے، کہ ایمان آدمی کو گناہوں سے روکے گا، باقی اور کوئی چیز نہیں ہے. دیکھیں آج دنیا میں بچے اسکول جاتے ہیں، کالج جاتے ہیں، یونیورسٹیز جاتے ہیں اور بہت سارے انسٹیٹیوٹ ہے، سب کہیں پر بھی جو ہے گناہوں سے بچنے کے بارے میں نہیں سکھایا جاتا. دنیا سکھائی جاتی ہے، انجینئر بنایا جاتا ہے، ڈاکٹر بنایا جاتا ہے،
اور بیرسٹر بنایا جاتا ہے, IPS IAS سب بنایا جاتا ہے, لیکن انسان کو انسان بنایا نہیں جاتا ہے. انسان کو گناہوں سے بچنے کے لیے کوئی تعلیم و تربیت نہیں دی جاتی ہے. اللہ کا راستہ, دین کی محنت ایک ایسا چیز ہے جہاں پہ جو ہے وہ ایمان بنتا ہے اور گناہوں سے بچنے کی جو ہے وہ محنت کرائی جاتی ہے. جب آدمی کا تعلق اللہ سے ہوتا ہے تو پھر وہ خود بخود جو ہے وہ اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے اور اس کے اندر وہ چیز پیدا ہوتی ہے, وہ ندامت, وہ جو ہے گناہوں سے توبہ کی جو اندر سے ایک فیلنگز آتی ہے, تو وہ آدمی کو جو ہے پھر روکتی ہے. جب اللہ کے نبی کی زندگی سامنے آ, دیکھو ہر مسلمان چاہے کتنا بھی گنہگار ہو, کتنا بھی نشہ کرتا ہو, کوئی بھی گناہ میں مبتلا ہو, لیکن اللہ کے نبی سے بڑی محبت کرتا ہے. سبحان اللہ. یہ میں نے دیکھا یہ بات کو, اور میں اللہ کے راستے میں چلا ہوں کئی مرتبہ, تو وہاں پہ ایسے ایسے لوگ میرے ساتھ میں رہے ہیں جو بہت سارے نشوں میں مبتلا تھے, شراب پیتے تھے, ڈرگس لیتے تھے, یہ کرتے تھے, لیکن جب ان کا وقت لگا اور دھیرے دھیرے ان کے سامنے اللہ کے نبی کی زندگی آئی تو وہ خود بخود اندر سے وہ محبت, وہ ایمان کی چنگاری بھڑکی اور وہ شعلہ بنی اور وہ بدلے اور آج اپنے علاقوں کے ذمہ دار ہیں. سبحان اللہ. تو یہ چیز ہے میرے سامنے, تو یہی ایک نمونہ اور یہی ایک ماڈل ہے, اور یہ محنت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ پہ کی تھی. ہم تو مطلب کچھ بھی نہیں ہے, ان کی جو زندگیاں تھی اگر ہم ہسٹری اٹھا کر کے دیکھیں گے تو صحابہ زمانہ جاہلیت میں بہت زیادہ جو ہے وہ نشوں کے اندر, گناہ کے اندر, زنا کے اندر, ہر گناہ کے اندر مبتلا تھے. لڑکی کا پیدا ہونا عیب سمجھتے تھے, زندہ دفن کر دیتے تھے, قتل عام, غارت, یہ ساری چیزیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر ایمان کی محنت کی. ایمان کی محنت آج ہم سمجھتے ہی نہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, آج لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ ایمان کیا بڑی چیز ہے اور ایمان کی محنت کیا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ جو ہے لوگ دنیا میں لگے ہوئے ہیں اور دین سے دور ہیں. تو یہی ایک چیز ہے ایمان کی محنت. ایمان کی محنت ہوگی, ایمان بڑھے گا, اور ایمان بڑھے گا تو اللہ کے قریب ہوگا, رحمان کے قریب ہوگا. ایمان کی محنت نہیں ہوگی, ایمان گھٹے گا, آدمی شیطان کے قریب ہوگا. خان صاحب, جب آپ کے پاس اتنی شہرت تھی, دولت تھی, مال تھا, نام تھا, اور لوگ جب بھی آپ جاتے تو جمع ہو جاتے, بھیڑ جمع ہو جاتی, اکٹھا ہو جاتی, اس دور میں بھی آپ سے آٹوگراف لیا کرتے تھے, فوٹوز لیا کرتے تھے, اور جب بھی آپ نکلتے تو ایک بڑا مجمع آپ کے انتظار میں ہوتا تھا, تو آپ کو نہیں لگا کہ یہ انڈسٹری میں چھوڑ دوں گا تو یہ سب میرا نام, عہدہ, فیم سب چلا جائے گا؟ ہاں ہوا. جب میں نے ارادہ کیا کہ میں چھوڑ دوں گا, میں 3 دن اللہ کے راستے میں جاتا تھا, تو جانے کے بعد میں میرے ایمان کے اندر ترقی ہوئی, اللہ نے نماز کی توفیق دی, تو میں نماز شوٹنگ پر بھی پڑھتا تھا. تو نماز جب میں پڑھنے جاتا تو غیر ایمان والے سارے ایکٹر, بڑے بڑے سٹار, کہاں ہے بھائی, شاٹ ریڈی ہے, تو بولے وہ خان صاحب تو جو ہے وہ نماز پڑھ رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, نماز پڑھنے تھا. حالانکہ وہ وقت جو ہوتا ہے شوٹنگ کے دوران بہت قیمتی وقت ہوتا ہے, مطلب ایک لمحہ جو ہے اس کا میٹر چلتا رہتا ہے, کافی خرچہ ہوتا ہے. تو وہ لوگ انتظار کرتے 10-15 منٹ, ٹھیک ہے نماز پڑھ کے آنے, تو نماز پڑھ کے میں آتا, پھر شاٹ ریڈی, چلو اوکے. تو نماز جو ہے نا ایسی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, کہ نماز آدمی کو بے حیائی سے, فحشات سے, منکرات سے روک دیتی ہے. تو وہ نماز نے پھر جب میرے دل میں یہ ڈالا کہ بھئی یہ چیز غلط ہے, آخرت کا کیا ہوگا. اس دوران میں 97 کی بات ہے, میں ایک سیریل کر رہا تھا, جے ہنومان. جی. یہ DD میٹرو پہ سنجے خان نے ڈائریکٹ کیا تھا, ٹیپو سلطان کے بعد میں انہوں نے یہ جے ہنومان بنایا تھا. تو میں نے ہنومان کے گرو کا رول کیا تھا. تو میرا جو گیٹ اپ تھا وہ پورا وہ سادھو وغیرہ اور یہ ساری چیزیں, تو مجھے عجیب لگتا تھا کہ یار میں یہ مسلمان ہوں, میں اللہ اور اس کے رسول کا ماننے والوں میں یہ سب کیا کر رہا ہوں. تو پھر میرے اندر سے میرے ایمان نے میرے کو جو ہے نا جھنجھوڑا, تو میں نے جو ہے ارادہ نیت کیا کہ میں چھوڑ دوں. لیکن بولتے نا کہ شیطان جو رہتا ہے وہ اپنا زور لگاتا ہے. تو اس وقت مجھے آفر آیا, ایک فلم اشوک گھائی بنا رہے تھے, بڑا بینر, اسنیہا آرٹس, مکتا آرٹس, سبھاش گھائی کا, اسنیہا آرٹ اشوک گھائی کا. تو وہ ایک فلم بنا رہے تھے, اس کے اندر امریش پوری کے بیٹے کا رول تھا اور کینیڈا جانا تھا شوٹنگ کے لیے. تو بہت مطلب دل ہوا کہ یہ ایک فلم کر لیتا ہوں. پھر ایک آفر آیا تھا جس میں لنڈن جانا تھا. اس وقت میں یہ باہر ملکوں میں جانے کی شروعات ہوئی تھی 97-98 میں. تو میں نے اس وقت میں یہ کیا کہ کر لیتے یار 2 فلم, پھر چھوڑ دیں گے. لیکن اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے حفاظت کیا اور میں نے وہ نہیں سائن کیا فلم. اور جب یہ دل میں آتی تھی بات, لیکن جب آخرت آدمی کے سامنے آتی نا
تو جنت اور جہنم یہ ساری یہ دو چیزیں اللہ نے ایسی بنائی ہے، اگر اس کا یقین آدمی کے اندر ہو تو پھر آدمی جو ہے نا ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتا ہے کہ یہ دنیا تو کیا چھوٹنا ہے۔ آپ اس انڈسٹری میں تھے اور توبہ کرنے کی بھی کوشش کیے اور نمازیں بھی پڑھ رہے تھے، شوٹنگ بھی چل رہی تھی، بعد میں یہ مکمل تبدیل ہونے کا مرحلہ کون سے وقت پر آیا اور چہرے پر اتنی مبارک سنت کب سجائی آپ نے؟ یہ میں اکثر اپنے پچھلے انٹرویوز وغیرہ میں بھی بتایا ہوں یہ بات میں نے۔ ایک جماعت آئی تھی، اس میں ایک امیر صاحب جو ہے بہت بزرگ تھے، وہ اللہ والے، سفید داڑھی سفید لباس، تو ہمارے بڑے بھائی جو ہے پہلے دعوت کے کام میں جڑے تھے، ماشاءاللہ۔ تو وہ بینک میں سروس کرتے تھے، 16 سال انہوں نے سروس کی، 40 دن اللہ کے راستے میں گئے، اللہ نے ان کو ہدایت دی، ان کے دل میں بات آئی کہ یار یہ تو غلط ہے، تو 40 دن لگا کر جب آئے تو مجھ سے کہا کہ یار میں یہ کام نہیں کروں گا بینک کا۔ میں نے کیوں نہیں کرے گا بھائی، کیا اس میں برائی ہے؟ بولے یہ سودی کاروبار ہے، اور سود کا لینے والا، دینے والا اور اس کے کاروبار میں ہاتھ بٹانے والا تینوں مجرم ہیں۔ تو یہ بات اس نے حدیث بتائی مجھے، تو میری تو سمجھ میں نہیں آیا، میں یار تو پاگل ہو گیا ہے، تو مجھے بڑی جو ہے جماعت والوں سے ایک دوری ہو گئی، ایک ڈسٹینس ہو گیا، یار جماعت والے کیا کرتے، لے جا کے آدمی کو بہکا دیتے، آدمی کام اچھا خاصا بھلا آدمی، چھوٹے بچے ہیں اور یہ چھوڑ رہا ہے، تو میں جماعت سے ملتا نہیں تھا۔ تو میرے بھائی نے ہر جماعت سے کہا، جماعت جو آتی تھی کہ بھائی میرے بھائی سے ملو، میرے بھائی سے ملو، تو وہ امیر صاحب سے جب بتایا تو امیر صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے ملاقات کرتے، تو بولے نہیں وہ ملتا نہیں ہے، تو بولے پھر، بولے شوٹنگ پہ کب جاتے ہیں، تو بولے صبح، تو وہ میری گاڑی کے پاس آ کے رک گئے، اور رک گئے وہاں پر، انہوں نے انتظار کیا، جب میں پہنچا تو صبح کا وقت تھا تقریباً 7 بجے کا، تو سلام کیا، میں نے جواب دیا، میں نے سوچا کوئی ساحل ہے مانگنے والا، تو میں نے اپنے جیب میں ہاتھ ڈالا پیسے دینے کے لیے، تو کہا کہ نہیں ایک سوال کرنا ہے۔ میں نے بولا کیا بات ہے پوچھیے، بولے بتاؤ مرنا ہے نہیں مرنا؟ میں نے کہا یہ صبح صبح کون آدمی ہے یار مرنے کی بات کر رہا ہے؟ اب مرنے کا بالکل ہمارے اس وقت زمانے میں موت کا تذکرہ نہیں تھا، ہم تو دنیا ہی ہمارے لیے سب کا ایسا تھا کہ مرنا ہی نہیں ہے، کیونکہ جب آدمی موت کو بھول جاتا ہے تب سرکش ہو جاتا ہے، تو ہمارا بھی یہی حال تھا۔ تو انہوں نے جب یہ بات کی تو بہت غصہ ہے، میں نے غصے میں کہا ہاں پہلے آپ کو مرنا ہے بعد میں مجھے مرنا ہے، تو ہنسنے لگے کہ ہاں پہلے مجھے مرنا ہے بعد میں، جیسے مجھے معلوم ہے کون پہلے مرے گا۔ تو پھر دوسرا سوال فوراً کیا، اچھا بتاؤ قبر کے اندر گاڑی جائے گی کہ داڑھی جائے گی؟ ایک دم غصہ ہے، میں بولا آپ کا دماغ خراب، قبر کے اندر گاڑی کیسے جائے گی؟ قبر کے اندر داڑھی جائے گی، اللہ نے نکالا، قبر کے اندر گاڑی کیسے جائے گی؟ قبر کے اندر داڑھی جائے گی۔ بولے ہاں قبر کے اندر گاڑی نہیں جائے گی، قبر کے اندر داڑھی جائے گی، تو پھر گاڑی والی زندگی کے لیے وقت ضائع کیوں کرتے ہو؟ داڑھی والی زندگی کیوں نہیں اختیار کرتے؟ داڑھی والی زندگی تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے۔ بس یہ بات دل کو لگی، اور یہاں سے جو ہے دیٹ واز مائی ٹرننگ پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ تو وہاں سے جو ہے پھر میں جماعت سے ملا، ایک انگلینڈ سے جماعت آئی تھی اس سے ملا، پھر مرکز بلایا انہوں نے، ان کے ساتھ جا کے کھانا کھایا، ان کے ساتھ رات کو قیام کیا، تو وہاں سے جو ہے وہ شروعات ہے۔ خان صاحب آج کے اس زمانے میں، اس دور میں اگر ہم اکثر دیکھتے ہیں کوئی بالی ووڈ سے جڑے ہوئے ہیں یا فلم انڈسٹری سے جڑے ہوئے ہیں یا کوئی بھی گلیمر کی اس لائف میں تباہی ہو، بربادی، جہاں پر آخرت کی طرف بربادی ہو، جس ملک سے بھی ہو، جس کنٹری سے بھی ہو، جو انسان جڑا ہوا رہتا ہے وہ ہدایت کے راستے پر جب آتا ہے تو اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں مولانا طارق جمیل صاحب کا بھی ہاتھ ہوتا ہے۔ اس مسئلے پر کچھ آپ کی تعلقات یا ملاقات میں یہ جاننا چاہ رہا تھا۔ مولانا طارق جمیل صاحب تو میری جان ہے، سبحان اللہ۔ میں نے تو مطلب میں سمجھ لو کہ میری گاڑی میں جب میں اس وقت میں جب میری شروعات ہوئی تو میں مولانا کے بیانات ہی سنتا تھا۔ سبحان اللہ۔ تو مولانا طارق جمیل صاحب کے بیانات سن کے اتنا میں مطلب اللہ نے اس کا اثر کیا، جب بھی لمبا سفر کروں یا شوٹنگ پہ جا رہا ہوں یا کہیں بھی تو مولانا کا جو ہے وہ اس وقت میں CD لگا دیتے تھے، سنتے ہوئے چلے جاتے تھے۔ تو مولانا کی باتیں جو ہے نا وہ بالکل ماشاءاللہ ایک تو حق باتیں ہوتی ہیں، اور جو قرآن کی آیتیں پڑھ کر کے جو اس کا ٹرانسلیشن کرتے ہیں وہ تو سپرب ہے، وہ تو آج تک وہ ادا اور وہ بات تو میں نے کسی میں بھی نہیں دیکھی۔ اور مولانا سے الحمدللہ اللہ نے پھر بہت وہ تھی اندر سے دلی چاہت کہ مولانا سے کیسے ملوں، تو ایک دفعہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا کہ مولانا کا خود سامنے سے بلاوا آیا اور میں عمرہ میں جا کر مولانا سے ملا۔
खुद मौलाना ने बुलाया आपको? बहुत मौलाना ने बुलाया। सुभान अल्लाह। तो मौलाना का तो बहुत बड़ा हाथ है, समझ लो कि वो गैबाना हाथ। आज अल्लाह के फजल से सलमान खान भी जो है वो मौलाना के बयानात सुनते हैं। सुभान अल्लाह। तो इस तरह से बहुत लोग हैं जो मौलाना से मुतासिर है, मौलाना की बातों से मुतासिर है, और अल्लाह ने उनको वो सलाहियत और वो चीज़ दी अल्लाह ने उनके अंदर कि लोग उनकी बात को सुनकर समझते हैं। क्योंकि वो कोई मसले पे बात नहीं करते, कोई तोड़ की बात नहीं, हमेशा जोड़ की बात करते हैं और फजीलत बतलाते हैं। तो आज उम्मत को फजीलत बताने की ज़रूरत है, जी। ना कि उम्मत को डराने की ज़रूरत है कि भाई तुम जहन्नमी हो, तुम गुनहगार हो, तुम नाचने गाने वाले हो। तो ये करोगे तो उम्मत कभी करीब नहीं आएगी, है ना। कहते हैं ना कि भाई शराबी से नफ़रत मत करो, शराब से नफ़रत करो, है ना। जानी से नफ़रत मत करो, जिना से नफ़रत करो। उन लोगों को लाना है अल्लाह की तरफ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों पे मेहनत की जो बहुत ज़्यादा गुनाह में मुब्तला थे, तो अल्लाह ने उनके ऊपर क्यों भेजा? जी। उनके ऊपर अल्लाह ने इसलिए भेजा कि क़यामत तक के हमारे लिए एक नमूना, एक सबक है कि भाई ऐसे ही लोग आएंगे। कोई ये देखो, एक तो दावत और तबलीग की मेहनत के अंदर कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं आता। ये धोबी, हमारे बड़े कहते हैं धोबी खाते। अच्छा। यहाँ सब गंदे कपड़े आते हैं और यहाँ आकर के फिर वली बनते हैं। सुभान अल्लाह। तो ऐसे माशाल्लाह हो रहा है। मौलाना का बहुत बड़ा हाथ है। पीर जुल्फ़िकार साहब का भी बयानात बहुत अच्छे होते हैं। मौलाना मक्की साहब के बयानात मैं सुनता था उस ज़माने में। तो ये सब अल्लाह वाले हैं भाई, जिनकी वजह से ये सारी दुनिया चल रही है और जो है ना लोगों को हिदायत मिल रही है। मौलाना तारिक जमील साहब से आप मक्के या मदीने में मुलाकात किए? मक्का में पहले मुलाकात हुई, फिर मदीना साथ में गए हम जी। और 7 दिन वहाँ रहे, 7 दिन यहाँ रहे। तो 14 दिन आप मौलाना के साथ? बिल्कुल मौलाना के साथ, वहाँ के साथ में खाना पीना सब, तवाफ़ वगैरह। सबसे बड़ी बात तो ये है कि आज भी मेरे पास में वो तस्वीर है मौलाना के साथ में, मैं तवाफ़ कर रहा हूँ। मौलाना ने मेरा हाथ पकड़ के कहा, आरिफ भाई जब हिंदुस्तान जाओगे तो सलमान खान को मेरा सलाम कहना, और दुआ करने लगे, ए अल्लाह तू सलमान खान को कबूल फरमा, ए अल्लाह तू शाहरुख खान को कबूल फरमा। तो मैं तो ताज्जुब हो गया कि ये इतना बड़ा अल्लाह वाला आदमी, इतना अल्लाह का वली, और ये बंदा इधर पे इन लोगों का नाम लेकर के जो है अल्लाह दुआ कर रहा है। तो मैं तो बहुत मतलब मुझे ताज्जुब हुआ। तब मुझे ऐसा लगा कि नहीं यार, हम लोगों को जो है इन लोगों पे मेहनत करनी चाहिए। फिर मौलाना का सलाम सुनाने के लिए 3 साल मुझे लगे सलमान से मुलाकात के लिए, क्योंकि जब भी मैं बॉम्बे जाता। आपकी मुलाकात सलमान खान से हुई इसके बाद? हाँ, मैं ख़ास ये सलाम पहुंचाने के लिए 3 साल मुझे स्ट्रगल करना पड़ा। वो बंदा हाथ आता ही नहीं था। अच्छा। फिर एक दिन जो है वो बॉम्बे में मैं गया, होटल में रुका और 3 दिन तक के इंतज़ार किया। बारिश बहुत तेज़ हो रही थी, दबंग 3 की शूटिंग चल रही थी फिल्मिस्तान स्टूडियो में। फिर मैं सलमान भाई से मिला जाके, फिर मैंने उनको बताया भाई मैं इसलिए आया हूँ कि मौलाना की अमानत थी, सलाम आपका जो है मौलाना का सलाम आपको बताना था। तो जवाब दिया, अच्छा मौलाना ने मुझे सलाम कहा? मैं बोला हाँ बिल्कुल, आपके लिए दुआ की मेरे सामने उन्होंने बैतुल्ला पे। और अच्छा मौलाना, मैं तो मौलाना के बयानात सुनता हूँ। और बहुत मतलब अच्छे से बातचीत हुई, कुछ मजाक मस्ती भी हुई उसमें, लेकिन बंदा बहुत बढ़िया है सलमान खान। अल्लाह, मैं चाहता हूँ अल्लाह उसको हिदायत दे दे और वो एक इनकलाब आ जाएगा और लोगों की हिदायत का बहुत बड़ा ज़रिया बनेगा मेरा भाई, अगर वो दीन की तरफ आ जाए और दीन की मेहनत करें। अभी तो अल्लाह ने दुनिया दे दी, इतना दे दिया अल्लाह ने, अब और क्या चाहिए। अब अल्लाह के दीन की तरफ आके लोगों को दीन की तरफ बुलाए ना, तो बहुत आसान है उनके लिए और पूरी दुनिया आ जाएगी, पूरी दुनिया। तो बस दुआएं भी है और कोशिशें भी चल रही है। मौलाना की तो बहुत दुआ है। और मुझे तो लगता है जो अभी शाहरुख खान ने जो उम्रा किया, मौलाना की दुआओं के तुफैल में अल्लाह ने बुलाया वहाँ पे, क्योंकि मेरे सामने उन्होंने बैतुल्लाह में दुआ की, अल्लाह शाहरुख खान को कबूल फरमा, सलमान खान को कबूल फरमा। तो माशाल्लाह मेहनत हो रही है। तो जज़ाकल्लाह खैर खान साहब, आपने बहुत कीमती वक्त दिया, आपने उम्मत मुस्लिमा को जो है एक बहुत बड़ा पैगाम दिया जो आपकी ज़िंदगी बदली, और आपका स्ट्रगल। बहुत सारे और हमारे पास सवालात हैं। मैं चाहता हूं कि अगले सेशन में इंशाअल्लाह इसके ऊपर गुफ्तगू की जाएगी, जिसमें आपके कारोबार पे बात की जाएगी, आपकी फ़ैमिली पर बात की जाएगी, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी है कि उस ज़िंदगी से निकल कर इस ज़िंदगी में आना और अपने बीवी बच्चों को भी पालना, वो कैसे स्ट्रगल किए, फिर हलाल रोज़ी कमाना, ये सब सवालात हैं हमारे। इंशाल्लाह अगले सेशन में हम आपसे मुलाकात करेंगे, इस पर तफसीली बात भी होगी। और मैं तमाम नाज़रीन से दरख्वास्त करता हूँ कि हमारे जो इंस्टाग्राम पेज के ज़रिए से हमने इस वीडियो को अपलोड किया है, ये कोलैबोरेशन में हुआ है, खान साहब के पेज और मेरे
पेज से, तो प्लीज़ खान साहब के पेज को फॉलो करें। और ये मेरी और आप सब की खुशकिस्मती है कि खान साहब अब सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम पर आएंगे और कीमती इनके जो भी बयानात रहेंगे, जो भी बातें रहेंगे, क्योंकि खान साहब अपनी ऐसी ज़िंदगी गुजार कर आए हैं। वो कहते हैं ना कि आपकी और मेरी तालीम में बहुत फ़र्क है, आपने उस्तादों से सीखा है, हमने हालात से सीखा है। ये कहीं ना कहीं खान साहब की और मेरी ज़िंदगी मैच भी करती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि खान साहब को फॉलो करें और जो भी उम्मत मुस्लिमा में जो मसाइल हैं उस मसाइल पर भी मैं इंशाअल्लाह खान साहब से मुलाकात करता रहूँगा, रूबरू बैठेंगे और इस पर बातचीत होती रहेगी और इंशाअल्लाह हम भी जन्नत को जाने वाले बनेंगे और तमाम उम्मत मुस्लिमा को भी जन्नत को लेकर जाने वाले बनेंगे। यही हमारी ज़िम्मेदारी है। तो तब तक के लिए जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।